जी जी जनाब ईमान, आप कौन बोल रहे हैं? कौन बोल रहे हैं भैया? भैया मैं मोहम्मद तुफैल रजा शमसी बोल रहा हूँ। कहाँ से भैया? मैं गाजीपुर से बोल रहा हूँ। आप कहाँ से हैं? गाजियाबाद से। बताइए सर, किससे बात करनी है? नाम क्या है आपका सर? आपको किससे बात करनी है सर? जी सर, मुझे आपसे ही बात करनी है, लेकिन आप अपना नाम तो बताएं पहले। सर जब आपको मेरा नाम ही नहीं पता तो मेरे से बात कैसे करेंगे आप आलिम है ना, माशाअल्लाह। जी सर, काम बताएं आप। आप आलिम है ना, मैं इसलिए तो यही तो पूछ रहा हूँ। जी सर बताइए, काम बताइए सर। आप इसका एतराफ़ कीजिए कि हाँ हम आलिम हैं, तब तो कोई बात करेंगे। जी काम बताइए सर आप। मैं डायरेक्टली आपको अनजान नंबर पे मैं जानकारी नहीं दे सकता, माफ़ी चाहूँगा सर। जी मैं आपसे मतलब आप उलमाए वो क्या नाम है, आप अकायदन जो है, अकीदतन जो है, अकायद के एतबार से क्या आपका मसलक उलमाए देवबंद का मसलक है, वही आपका भी मसलक है क्या? जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा अच्छा, तो मैं असल में कुछ बातें पूछना चाहता था इस सवाल के तौर पे। जी सर फरमाएं। जी मैं ये पूछना चाहता था, जैसे कुछ बरेलवी हजरात जैसे जो सवाल करते हैं, समझ रहे हैं जी कि मौलाना अहमद रजा खान फाजिल बरेलवी जो है, समझ रहे जी हैं, ये जी देवबंदी हजरात के नज़दीक इनकी क्या हैसियत है? मतलब दे- देवबंदी, जी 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 मतलब देवबंदियों के नज़दीक ये मुसलमान है या काफिर है? जी जी सर, मैं आपसे एक जानकारी लेना चाहता हूँ। आप किस मसलक से बिलोंग करते हैं? जी मैं वैसे तो मैं बरेलवी मसलक को अभी फॉलो करता हूँ। जी जी कोई मसला नहीं है। देखिए मैं इसके बारे में बताऊं, अहमद रजा जो बरेलवियों के बड़े आलिम हैं, जी मौलाना शदलवी थानवी रहमतुल्लाह अलैह और मौलाना अहमद रजा दोनों ही की मदरसे से फारिग हैं। दोनों ही की मदरसे में पढ़े हैं, दोनों ने की उस्ताद के शागिर्द थे। इसका लेकिन कोई ये दोनों अपने ज़माने के बहुत बड़े आलिम थे। समझे आप? इसका कोई हवाला है हजरत की दोनों एक ही हाँ, मदरसे ये के दोनों फारिग? दारुल से पढ़े हैं। हाँ, मैं इनकी सनद आपको दिला दूंगा अगर आप कहेंगे तो। उनकी तो कोई जो किताब, निस्बत है। कोई किताब का नाम बताते कि मतलब हाँ जिसमें ऐसी बात हो कि दोनों लोग एक ही मदरसे के फारिग हैं और दोनों के हाँ। उस्ताद भी एक ही हैं, तो कोई अगर ऐसी किताब इसके हो तो। लिए मुझे पीडीएफ मंगाना पड़ेगा। वो जो हमारे उस्ताद हैं उनसे, उनके पास वो पीडीएफ तो मौजूद होगा, कहीं ना कहीं पीडीएफ, उसका हवाला मिल जाएगा। पीडीएफ का तो आप हवाला दे दीजिएगा, लेकिन किताब का तो कम से कम नाम बता दें हजरत। हाँ, किताब का हवाला मैं आपको बता दूंगा, लेकिन उसके लिए मैं आपको मेरी बात पूरी सुन तो लें मेरे आप, फिर वहाँ आपको हवाला देके बात करूंगा। और इंशाल्लाह मैं हवाला पूरी मैं इतना गुफ्तगू। दे दूंगा आपको कि आप रख नहीं पाएंगे। आपका मोबाइल जो है ना जी हैंग हो हजरत, जाएगा। हजरत मैंने अपना नाम बताया, मैं मोहम्मद तुफैल रजा शमसी। आपका नाम क्या है जरा जी सा? मैं मोहम्मद आमिर। अच्छा आमिर भाई, मैं ये कह रहा था कि ठीक है, आप हवाला जब आप देंगे, जो जो बातें होंगी देंगे, मैं कम से कम किताब का नाम पूछ रहा हूँ कि वो ये बातें जो बता रहे हैं वो किस किताब में है। मैं अभी सफ़ा नंबर वगैरह नहीं पूछ रहा हूँ। सफ़ा नंबर जब आप अपने असातिज़ा से या अपने दिगर मरबूत हजरात से आप मांगेंगे तो जी वो जी आप हमें दे देंगे, वो अलग बात है। लेकिन कम से कम जी ये किस किताब में है कि मौलाना अहमद ये रजा किसी साहब। किताब, किसी मोतबर किताब में, कोई कोई किताब कोई ऐसी मोतबर नहीं है जिसमें यह सारी चीज़ें आपको मिले। तो लेकिन जिंदिया की कुछ किताबें हैं जिनको आप फॉलो करते हो। आपके रहमत अहमद रजा बरेलवी के जो बड़े आलिम हैं, उन्होंने ही लिखी हुई वो किताब मसलक है, जो तो हमारे तक पहुंची थी पीडीएफ के तो थ्रू। तो और हमारी किताब। मीटिंग में ये बात बताई गई। और हम देवबंदी, आपका जो सवाल था मैं उसका जवाब दे रहा हूँ सर। जी बाकी ये छोड़ दो, जो मैं बात आपसे कह रहा हूँ वो बात एक अलग निस्बत में मैं अच्छा समझाने के चलिए, लिए उसका आपको बताई। उसका आप हवाला दे दीजिएगा बहरहाल। हाँ मेरे इल्म के नज़दीक बरेलवी कोई काफिर नहीं है। बरेलवी मुसलमान है, हाँ नबी को मानने वाले हैं, लेकिन उनकी कुछ चीज़ों में इख्तलाफ है। देवबंदियों की कुछ चीज़ों में इख्तलाफ नहीं है। देवबंदियों की कुछ चीज़ों में इख्तलाफ है, बरेलवी को उन चीज़ों में इख्तलाफ नहीं है। बहुत देखिए, सारी चीज़ें हो सकती हैं अलग अलग तरह से। ऐसा ऐसा लेकिन हमारे इल्म के नज़दीक आपने मुझसे सिर्फ ये सवाल किया कि बरेलवी मुसलमान है या काफिर। ना, पहला, तो इसका तो आपने हमारे इल्म के नज़दीक, हमारे देवबंद के नज़दीक बरेलवी कोई काफिर नहीं है। बरेलवी ईमान और अल्लाह के रसूल को मानने वाला है, इसलिए हम उसको काफिर नहीं कह सकते। माशाल्लाह, मैं ये कह रहा था हजरत, हेलो, जी कि जैसा आपने कहा कि कुछ बातें देवबंदी मानते हैं और किसी की कुछ बातों में देवबंदियों से इत्तेफाक है, समझ रहे हैं। हाँ जी तो इत्तेफाक तो खैर मसाइल में, जो मसाइल हैं, समझ रहे हैं, जो दावा जी हनफी का बरेलवियों का है और देवबंदियों का भी है कि हम दोनों लोग मुकल्लिद हैं इमाम आजम अबू जी हनीफा के। तो जी जी बिल्कुल बिल्कुल। मसाइल में तो कतान कोई इख्तलाफ नहीं है, समझ रहे हैं। अब जी जी इख्तलाफ होता है अकायद में, समझ रहे हैं। तो जी अकायद में जिस तरीके से फर्ज कीजिए कि इल्म गैब है, ठीक है, हाजिर नाजिर है, नूरो बशर है, ठीक है, और जी ये सारी चीजें हैं, तो अब इख्तलाफ
جو علم غیب کے متعلق ہے، سمجھ رہے ہیں؟ تو جی یہ عقائد کا اختلاف ہے نا. تو جی مثلا آپ نے ایک بات بڑی اچھی کہی، جیسے آج کا اگر کوئی دیوبندی مولوی اوباش قسم کا آدمی ہے جو جی دیوبندیوں کی بات بتاتا ہے کہ بھائی ہمارے نزدیک مولانا احمد رضا جو ہے دنیا کے بدترین کافر ہے معاذ اللہ. نہیں حضرت، ہمارے مولانا ہمارے استاد محترم ہمیں یہ بتایا کرتے تھے کہ اگر آپ کسی عالم کا رم ہے تو عالم ہی، ہمیں یہ مناسب نہیں کہ ہم کسی عالم کے شان میں گستاخی کریں، وہ چاہے عالم بریلوی ہو یا دیوبندی ہو. ہم اہل حدیث والے ہماری بہت ساری کتابوں کو نہیں مانتے، ٹھیک ہوں ہے، جن کو ہم پڑھتے ہیں وہ چیز ایک الگ ہے. میں ان کا مسئلہ میں انہیں برا نہیں کہہ رہا ہوں، ہوں ٹھیک ہے، اہل حدیث والے بھی اچھے ہیں، بہتر ہیں ہم سے. جی عمل اچھے ہونے چاہیے انسان کے. مان تو اللہ رسول کو، اللہ کے رسول کو ہی ماننا ہے نا، اللہ رسول کی بات کر رہے ہیں. جی لیکن ان کے بہت سارے عالم سے ہمارا رابطہ ہوا جب میں علی گڑھ میں تھا یونیورسٹی کے قریب. اچھا تو وہاں پہ ہمارے کافی دیوبندیوں سے ہماری، دیوبندیوں میں بھی بہت سارے لوگ ہیں ایسے جو کیا نام ہے دیوبندی ہو کر جو ہے عمل پہ نہیں ہے. تو وہ دیوبندی سے دیکھو، اللہ کے یہاں پر دیوبندی یا بریلوی یا اہل حدیث یا شیعہ یہ معنی نہیں رکھتا. میں تو اعمال کا معاملہ چلے گا بھائی، ہے نا. نہیں حضرت پھر تو وہ اللہ کے رسول کی ایک حدیث بھی ہے نا. آپ کی جی فراغت کہاں سے ہے حضرت؟ ندوے سے. اچھا، ندوہ لکھنؤ سے آپ کی فراغت ہے. جی تو میں یہ کہہ رہا تھا حضرت، میں جیسے مثلا میں ایک بات بتا رہا ہوں کہ دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے آپ، جی اور اس پہ غالباً ہر مکتبہ فکر کا اتفاق ہے جی کہ جی حضرت وہ کیا نام ہے، میں بتا رہا ہوں، بنی اسرائیل کی امت جو ہے 72 فرقوں میں بٹ گئی تھی، جی اور جی نبی جی نے جی فرمایا کہ ہماری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی، بے شک. کلہم فی النار الا واحدہ، ہے نا، جی جی سارے جی لوگ جہنم میں جائیں گے الا ایک، سوائے ایک کے، یعنی ایک. جی جی 72 جہنمی ہوں گے، ایک جنتی ہوگا. ٹھیک ہے. جی جی تو بھائی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے نزدیک فرقہ کوئی معنی نہیں رکھتا ہے، تو اللہ کے رسول جی کی حدیث پھر آپ کی اس بات سے اللہ کے رسول کی حدیث کی تردید ہو رہی ہے، سمجھ رہے ہیں؟ جی اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں وہی بات، بھائی اللہ کے رسول نے جو فرمایا وہ حق ہے نا، جی جی اور جو اللہ کے رسول نے فرمایا ہے وہ ہوگا بھی. یہ ہمارا عقیدہ ہے کہ جو اللہ کے رسول نے فرمایا ہے وہی ہوگا، یہ ہمارا عقیدہ ہے، سمجھ رہے؟ اب یہ علماء دیوبند کا کیا عقیدہ ہے میں اس پہ نہیں جانتا، سمجھ رہے؟ تو اب اگر جی نبی نے فرمایا کہ 73 فرقے ہوں گے تو مطلب ہوں گے، بے شک. 72 جہنم میں جائیں گے مطلب جائیں گے. تو پھر اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ مطلب اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک جو ہے فرقہ کوئی معنی نہیں رکھتا، تو حضرت آپ کی اس بات سے نبی کی حدیث کی تردید ہو رہی ہے نا. جی جی پھر اس پہ میرا کہنے کا مقصود وہ نہیں تھا، میری بات کے موضوع پہ نہیں پہنچا. اگر ایک انسان، میں آپ کو بتا دوں کہ اگر ایک انسان کسی بات کے پورے موضوع کو نہ سمجھے جی تو اس کی ساری چیزیں بدل جاتی. مثلا ایک انسان مسجد میں بیٹھا ہوا جی اور اس نے بیان سنا کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ نماز کے قریب مت جاؤ. ہاں، اس نے اتنی لا بات سنی تقربوا اور نیند الصلاۃ. کے جھونکے میں اس نے سنیے ہاں اس نے صرف اتنی بات سنی اور نیند کا جھونکا لگا، گھر گیا اور باہر جا کے وہ چلاتا پھر رہا مولوی صاحب پاگل ہو گئے، مولوی کو کچھ پتا نہیں، اور مولوی صاحب خود یہ کہہ رہے ہیں کہ نماز کے قریب مت جاؤ. لیکن انہوں نے پوری بات نہیں سنی کہ اللہ کیا کہہ رہے ہیں آگے، کہ نماز کے قریب مت جاؤ لیکن نشے کی حالت میں. ہاں، لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا. ہے نا یہ بات؟ ہاں اس نے پوری بات سمجھے نہیں. تو موضوع کے حساب سے میں کیا بات کہنا چاہ رہا ہوں. اب جی آپ مجھے ایک بات بتائیں، قبر جی کے اندر جو 3 سوال ہوں گے، کیا جی وہ آپ سے ہی پوچھے گا کہ تم بریلوی کو مانتے ہو، دیوبندی کو مانتے ہو، سیاہ کو ہاں مانتے ہو؟ ہاں آپ میری بات کا جواب دیں. جی. اب میں بولوں؟ کہیں کوئی کسی حدیث میں، قرآن میں، یا کہیں کسی صحابیات کی زندگی سے یا کوئی بھی تابعین کی زندگی سے اگر آپ مجھے یہ بات ثابت کر دیں کہ قبر میں جانے کے بعد فرشتہ آپ سے یہ سوال کرے کہ تو کس مسلک کو فالو کرتا ہے، تو میں آپ کی بات ماننے کے لیے تیار ہوں. اب میں بولوں، اجازت ہو تو میں بولوں؟ جی بالکل اجازت ہے آپ کی. دیکھیے، کافر سے یہ سوال تو نہیں ہوگا نا کہ تو کس مذہب کا ماننے، کافر سے تو یہ سوال نہیں ہوگا. کافر ہے جی تو بھی اس سے 3 ہی سوال ہوگا: من ربو کا، ما دینوں کا، بالکل. ما کنت تقول فی حق هذا بے الرجل، شک ہے بے نا. شک. یہ 3 جی سوالات ایک کافر سے بھی ہوں گے، ٹھیک ہے. جی جی جواب اس کا عقائد کے اعتبار سے، جیسا اس کا عقیدہ ہوگا ویسا وہ جواب دے گا. یہ تو آپ مانتے ہیں نا، بالکل ہے نا؟ بالکل مانتا ہوں. یہ تو آپ مانتے ہیں نا. میں نے بالکل. یہ نہیں کہا، دیکھیے میں نے یہ نہیں کہا کہ سوال قبر میں بریلوی اور دیوبندی کا ہوگا. نہیں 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 نہیں، ایسا آپ نے نہیں. میں ایسا بولتا ہوں جیسا کہ آپ کے بالفرض ایک مثال کے طور پہ ایک میں مثال دے رہا ہوں. جیسے جی آپ کی زبان سے میں نے یہ سنا اور مجھے آپ کی جماعت دیوبند کا موقف بھی پتا چل گیا کہ مولانا احمد رضا خان فاضل بریلوی کے لیے آپ کی جماعت دیوبند کا موقف بڑا اچھا ہے. اب اگر آج کا اوباش قسم کا کوئی مولوی اعلیٰ حضرت کی تکفیر کرتا ہے یا ان کو کافر کہتا ہے تو یہ مطلب علماء دیوبند کے ساتھ زیادتی کرتا ہے. آپ کی بات سے ایسا مجھے لگا، سمجھ رہے ہیں؟
جی ہاں اب میں جیسے مثال کے طور پہ ایک بات رکھتا ہوں عامر صاحب کہ جی عقیدہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کچھ ہے، سمجھ رہے ہیں؟ جی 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 عقیدہ کچھ ہے، اور جی مطلب گندا عقیدہ رکھ کر کے اور پھر قبر میں جائے اور سوچے کہ حالات مجھ کو اچھے وہاں ملے، سمجھ رہے ہیں؟ تو جی ایسا ممکن ہے کیا؟ آپ بتائیں، جو نبی اکرم صلی نہیں، اللہ علیہ بالکل یہ وسلم تو کے حدیث ہے ہوں کہ انسان جس کی مشابت اختیار کرے گا وہ تو اس کے ساتھ اس کا حشر ہونا ہے، وہ تو بالکل طے ہے۔ نہیں، یہ تو حشر ہونا ہے نا، قبر کی میں بات کر رہا ہوں، قبر کی بات کر رہا ہوں کہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کرے، ٹھیک ہے نا؟ تو جی جب گستاخی کرے گا تو آپ یہ بتائیے کہ کیا گستاخ رسول قبر کے سوالوں کا جواب صحیح دے پائے گا؟ نہیں دے پائے گا، بالکل نہیں دے پائے ہاں حالا آدری کہہ کر کے پھنس جائے گا نا، گا، بالکل فضل ہے نا؟ یہ بات تو ہے۔ بالکل تو اب اصل بالکل اب مطلب یہ اس چیز کا جب آپ نے اعتراف کر لیا تو اب اصل مسئلہ آ کر کے کھڑا ہو گیا عقیدے پہ، ہے نا؟ کہ جی جی سارا معاملہ عقیدے پہ ہے نا؟ جی ایمان جس کا مضبوط ہے وہی جواب وہاں صحیح دے پائے گا، ہے نا؟ حضرت دیکھو، دلیل تو کسی کے پاس بھی نہیں، دیوبند والے سے اگر آپ دلیل مانگو تو دیوبند والے کہیں گے ہم حقتے ہیں، بریلوی سے کہو گے تو بریلوی کہیں گے ہم حقتے ہیں، اہل حدیث صاحب کہو گے تو وہ کہیں گے ہم حقتے ہیں۔ نہیں تو بنیا آپ اس بات کو کیسے ثابت کر سکتے ہیں کہ ہم حقتے؟ بتاؤ ذرا۔ ہاں مثال کے طور پہ دیکھیے ایسا ہے، ہم ہمارے ہاں کے جو سب سے بڑے اب اس کو تھوڑا سا آپ ہمت کریں، جیسے مثال کے طور جی پہ آپ عالم ہیں اور ایک عالمانہ مزاج رکھتے ہیں، تو میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوں، ورنہ جو مطلب جاہل قسم کے ہوتے ہیں جو بحث و مباحثہ کرتے ہیں اور خلط مباحث کرتے ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ تو ہم ان سے جی گفتگو جی کرنا پسند بھی نہیں کرتے۔ آپ ایک اچھی سنجیدگی کے ساتھ گفتگو کر رہے تو مجھے اچھا لگ رہا ہے۔ مثال کے طور پہ آپ کی جماعت کے حکیم الامت مولوی اشرف علی تھانوی صاحب ہے نا، جی جی ان کا ایک رسالہ ہے حفظ الایمان، جی بڑا مشہور رسالہ ہے ہاں۔ جی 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 اس رسالے میں ایک عبارت ہے، پھر یہ کہ آپ کی ذات مقدسہ پر علم غیب کا حکم کیا جانا اگر جی بقول زید صحیح ہو تو دریافت طلب یہ امر ہے کہ اس سے بعض علوم غیبیہ مراد ہے یا کل غیب؟ اگر بعض علوم غیبیہ مراد ہے تو اس میں حضور کی ہی کیا تخصیص ہے؟ ایسا علم غیب تو زید و امر بلکہ ہر صبی و مجنون بلکہ جمیع حیوانات و بہائم کے لیے بھی حاصل ہیں۔ معذل آپ یہ بتائیے کہ کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا علم ایسا ہی ہے؟ بتائیے آپ۔ جی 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 بالکل، آپ کی بات میں سمجھ رہا ہوں حضرت، آپ کیا کہنا چاہ رہے جی آپ سے میں نے مطالبہ کیا، جیسا آپ بتائیں کہ کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا علم ایسا ہی ہے جیسے گدھے کچر سور بیل کو ہے، پاگل کو ہے، مجنوں کو ہے؟ بتائیں آپ۔ ہیں؟ غلط غلط۔ ہاں جی بتائیں، ایسا ہے نبی کو ایسا ہی علم غیب ہے؟ نہیں، بالکل بالکل۔ تو اب آپ کی آپ کی جماعت کے حکیم الامت مولوی اشرف علی تھانوی صاحب نے یہ لکھا ہے، جی تو اب بتائیے کہ ان کے اوپر کیا حکم دیکھو لگے؟ حضرت، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میں اپنے تجربے کی بات بتا رہا ہوں، جی میں اپنے ذہن کی بات بتا رہا ہوں۔ آپ کی بات بہت اچھی لگی جی ماشاءاللہ، آپ عالم ہیں، میں ادب کرتا ہوں علماء کرام کا، ہو جی سکتا ہے میرے استادوں میں ہوں آپ، اس سے یہ معنی نہیں رکھتا آپ کس مسلک سے بلانگ کرتے ہیں، تو ایمان والے۔ میں نے اپنے استاد سے ایک چیز سیکھی، اگر تمہیں کتا کچھ چیز سکھائے تو اسے سیکھ لے لو جی اور اسے اپنی زندگی کی گانٹ بنا لو، ہو سکتا ہے اس سے تمہاری کوئی راہ راست کا کام بن جائے۔ وہ تو امام غزالی فرماتے ہیں کہ کتے کے اندر صبر بہت جی زیادہ ہے، جی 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 کتا صابر ہوتا ہے، صبر بہت زیادہ ہوتا بے ہے، شک بے صبر شک۔ بہت زیادہ ہوتی ہے نا۔ تو یہ ایک الگ پہلو ہے۔ جی میں یہ کہہ رہا تھا کہ جیسے میں نے جو بات آپ سے پوچھی حضرت خود غور کریں، یہ میری بات نہیں ہے، ہلو، جی جی یہ آپ کی جماعت کے جو حکیم الامت ہے، جو آپ کی جماعت کے مجدد ہیں، سمجھ رہے ہیں، جی ان جی کی یہ تحریر ہے، تو بتائیں کہ اس تحریر کو جو مطلب شائع کیا، سمجھ دیکھو رہے حضرت، اگر میں ان چیزوں کو، بہت ساری باتیں احمد رضا کی بھی بہت ساری کتابوں میں ہمارے بھی آتی ہیں مطالعے میں، ہیں؟ جی بہت ساری کتابیں ہمارے استاد محترم جو ہماری میٹنگ ہوتی ہے ماہانہ کے اعتبار سے، جی ان میں ہماری بہت ساری باتیں ہمارے سامنے بریلویوں کی آتی ہیں، کچھ چیزوں کو لے کر نمازوں میں، نیتوں پر، اور بھی بہت ساری کتابیں دیکھو اختلافات تو شروع سے چلا رہا۔ اچھا اگر آپ بات کرو اختلافات کی تو میں آپ کو بتاؤں، اختلاف میں حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کیا مانتے ہیں آپ؟ کیا مانتے ہیں؟ صحابی رسول مانتے ہیں۔ صحابی رسول مانتے ہیں۔ جی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کیا مانتے ہیں آپ؟ وہ ازواج مطہرات میں سے ہیں، حضرات محضرت سے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کیا مانتے ہیں؟ داماد رسول ہیں۔ داماد رسول، صحابی ہیں۔ جی اب آپ آپ مجھے ایک بات بتائیں، جی جو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جو اختلاف ہوا، امت کے اندر اتنا بڑا انتشار پیدا ہوا، کئی ہزار اس کے اندر جو ہے قتل عام ہوئے ہیں، بہت جی ساری چیزیں ہوئی، وہ تو خیر الگ رہا۔ اس کے بعد اختلافات جو ہوا ہے جی وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اختلافات ہوا۔ جی آپ نے پڑھا ہوگا، تواریخ کی کتابوں میں موجود ہے، میں اور ابھی اتنا بڑا اختلافات ہوا کہ بڑے بڑے صحابہ اس کے اندر جو ہے
बड़ा हाँ मामला बना हाँ, मैं इसका जवाब दूं हजरत। जी देखिए ऐसा है, इस पे एक जमाने से जब से ये जंग हुई है, समझ रहे हैं, चूंकि ये इस पे सुकूत इख्तियार किया गया है, इस पे उलमाए देवबंद का भी सुकूत है, समझ रहे हैं भाई। जंगे जमल की बात कर रहे हैं आप, समझ रहे हैं, जी जी जिसमें हजरत अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हो जो है खिलाफत के लिए, वो हजरत उस्मान गनी के क़िसास के लिए जो जंग हुई थी, समझ रहे हैं, जी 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 इस पे सुकूत इख्तियार है दोनों फरीक का, चूंकि जमात देवबंद का भी सुकूत इख्तियार है। क्या आप ये बताएं कि हजरत अमीर मुआविया को गलत कह सकते हैं? नहीं कह सकते, बिल्कुल। मैं वही तो आपसे मेरी कहना बात चाह सुने, रहा हूँ मेरी सर, बात वही सुने, मैं मेरी वही बात उसी मेरी मौजू पे बात जाना सुने, चाह मेरी रहा बात सुने, मेरी बात सुने, मेरी बात सुने। आप न तो हजरत अमीर मुआविया को गलत कह सकते हैं, न तो हजरत अली को गलत कह सकते हैं, ठीक है। हूँ। बिल्कुल अब रही बात, सुनिए, आपने कहा कि जैसे इख्तलाफात की बात है, तो आप मौलाना अहमद रजा साहब की भी बहुत ऐसी बातें हैं जो इख्तलाफ के नशेबो फराज में हैं, समझ रहे हैं। जी बिल्कुल मैं जानते हैं, चूंकि अब आप अगर देवबंदियत की नुमाइंदगी करेंगे तो मैं एक बात आपको बता दूं, समझ रहे हैं, हेलो, जी। आपकी जमात के हैं मौलवी अबू बकर गाजीपुरी साहब, समझ रहे हैं, अच्छा इनकी किताब है कुछ देर गैर मुकल्लिदीन के साथ, अच्छा किताब का नाम है कुछ देर गैर मुकल्लिदीन के साथ, समझ रहे हैं। उसमें उन्होंने फरमाया है कि चूंकि हर मजहब का माखज उसके अकाबिर का कलाम होता है, जी जी किसी छोटे का कलाम माखज नहीं बन सकता। जी जैसे उन्होंने क्या बताया कि चूंकि हर मजहब का माखज उसके अकाबिर का कलाम होता है, ठीक है। जैसे जी आप जी देवबंदियत को फॉलो करते हैं, तो अब आपके लिए जो माखज होगा, आपके मौलवी अशरफ अली थानवी साहब हैं, है ना, मौलवी जी कासिम अली नानोतवी साहब हैं, मौलवी खलील अहमद अम्बेठवी साहब हैं, समझ रहे जी हैं, मौलवी रशीद अहमद गंगोही साहब हैं। ये जी चार जी आपके अकाबिर हैं, जो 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 माखज होगा, इन्हीं का कलाम आपके लिए, आपकी कोई बात इनके ऊपर हुज्जत नहीं होगी, मतलब इनकी बात से अलग आपकी कोई बात नहीं होगी, समझ रहे हैं। ये जी जी आपके यहाँ का उसूल है, बात समझ रहे हैं। तो अब जी ये है कि जब आपके लिए, चूंकि आपके अकाबिर का कलाम माखज है ना, तो अब जी आप देखा जाएगा कि भाई कभी अशरफ अली थानवी साहब ने मौलाना अहमद रजा खान फाजिल बरेलवी को काफिर कहा है, समझ रहे हैं। तो जब मैं किताबें पढ़ता हूं तो मौलाना अहमद रजा खान फाजिल बरेलवी को आशिक रसूल कहते हैं मौलवी अशरफ अली थानवी साहब, समझ रहे हैं। फिर कहीं पे जो है क्या नाम है, उनसे सवाल होता है कि हम बरेलवियों के पीछे नमाज पढ़े तो नमाज होगी या नहीं, समझ रहे हैं। तो जवाब जी देते हैं कि हाँ हो जाएगी, वो तो हमें काफिर कहते हैं लेकिन हम उन्हें काफिर नहीं कहते हैं, ठीक है, जी यानी वो मुसलमान कहते हैं। फिर एक जगह आला हजरत के इंतकाल की खबर सुनते हैं मौलवी अशरफ अली थानवी साहब, तो दुआए मगफिरत करते हैं, समझ रहे हैं। जी तो भाई एक काफिर के लिए तो दुआए मगफिरत नहीं होती है, दुआए मगफिरत तो एक ईमान वाले के लिए की जाती है ना, जी एक मुसलमान की दुआए मगफिरत की जाती है, किसी काफिर की दुआए मगफिरत तो नहीं की जाती है। तो जी, इससे लेकिन ये हमने तो काफी हमारे हमारे मसलक ने तो कभी बरेलियों को आलिम काफिर नहीं कहा भाई। मेरे तो वही तो मैंने वही बताया ना कि आपके किसी आलिम ने, किसी आपके बड़े आलिम ने, जो आपके अकाबिर उलमा हैं, उलमाए देवबंद, उन्होंने बरेलवियों को जी काफिर नहीं कहा है। तो अब हाँ आपको इन्हीं का उसूल मानना पड़ेगा। अब अगर आप कहेंगे कि मौलाना अहमद रजा साहब की ये बात है, वो बात है, इससे कुफ्र निकलता है, उससे कुफ्र निकलता है, ये इख्तलाफ पैदा होते हैं, तो अब ये बात आपकी हुज्जत नहीं बनेगी हमारे ऊपर, क्योंकि आपके उसूल से, आपके जो मौलवी अबू बकर गाजीपुरी साहब का उसूल है कि चूंकि हर मजहब का माखज उसके अकाबिर का कलाम होता है, समझ रहे हैं। बेशक। तो अब आपके लिए उन्हीं का जो कलाम है, तो अब आपके लिए कोई हक नहीं है कि मौलाना अहमद रजा साहब की कोई इबारत पेश करे, समझ रहे हैं। और हमारे लिए भी हमारे मजहब, हमारे अकाबिर का कलाम माखज है, समझ रहे हैं। तो हमने जो पेश किया है, तो मैं हुस्सामुल हरमैन के हवाले से बता दूं कि सैयदी सरकार आला हजरत ने आपके 4 मौलवियों पे कुफ्र का फतवा दिया है, समझ रहे हैं। जी हाँ, मौलवी नानोतवी साहब पे और अशरफ अली थानवी साहब पे, इस्माइल दहलवी साहब पे और खलील अहमद बेटवी साहब पे, समझ रहे हैं। इन चारों पे कुफ्र का फतवा, उलमाए हरमैन से कुफ्र का फतवा लिया है, समझ रहे हैं। और उलमाए जी हरमैन ने ये जाब्ता बनाया है, मन शक्क फी कुफ्रिही व अज़ाबिही फ़क़द कफ़र, समझ रहे हैं कि इनको काफिर तो छोड़ो, जो इनके कुफ्र व अज़ाब में शक करे वो भी काफिर है, बात समझ रहे हैं। तो ये एक अलग पहलू। मैंने आपके सामने हिफ्जुल ईमान नामी रिसाला पेश किया। मैंने पूछा कि क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्म गैब ऐसा ही है जैसा एक गधे, खच्चर, सुअर, बैल, पागल बच्चे मजनू को है, समझ रहे हैं। जी तो आपने फरमाया कि नहीं ऐसा नहीं है। तो बताइए, जो ऐसा लिखेगा वो तो काफिर ही होगा ना। हाँ हजरत देखिए, अब जवाब नहीं मौजू देंगे। पे अगर मैं बहुत सारी बातें अगर मैं बताऊं आपको, मौजू में तो बहुत सारी बातें आती हैं, जी ठीक है। और देखिए, मैं तो सीधी सी बात जानता हूं, मैं हालांकि हमारे अकाबिर हैं,
हाँ। मैं मानता हूँ उस चीज को, और भी हम बरेलवी को ऐसी बात नहीं है, बरेलवी भी हमारे काफी अच्छे खासे ताल्लुक आते हैं, मिलना जुलना, खाना पीना, बैठना, सारी चीजें होती हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जी लेकिन हमारे लिए हमारे लिए जो सहाबा, हमारे लिए जो नमूना है वो सहाबा की जिंदगी है। बिल्कुल होना चाहिए अल्लाह के वो नबी हम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे सहाबा सितारों के मानिंद हैं। बिल्कुल इक्तदईतुम वहदतईतुम, है ना, इनमें से तुम किसी की जो इंसान आमिर सहाबा की साहब, तबा करेगा, फला फला से मुराद कामयाबी की बता। आमिर साहब, जिन इनमें से किसी एक की इक्तदा करोगे हिदायत पा जाओगे, ठीक है। हमारे साहबा सितारों के मानिंद है, इनमें से किसी की एक की भी इक्तदा करोगे हिदायत पा जाओगे, बिल्कुल हमारा भी यही है, समझ रहे हैं। लेकिन ये बताइए कि जिसका अकीदा, इसमें हजरत ये होता है कि बहुत सारे लोग सत्य फरिश्ते के पीछे चलते हैं। नहीं, मेरी बात सुने आमिर साहब, देखिए अब यहाँ पे आपसे चूक रहे, आपने अभी ये कहा कि वो हमारे अकाबिर हैं, समझ रहे हैं भाई, आपके सामने ये सारी वजाहत कर दी गई, समझ रहे हैं, पूरी बात बता दी गई कि क्या जो नबी के इल्म को ऐसा माने, समझ रहे हैं, तो उसके लिए तो आप अकाबिर कह करके कि भाई अब वो मेरे अकाबिर है, मैं कुछ नहीं कह सकता हूं, समझ रहे हैं, और फिर आपने तुरंत जो है एक छलांग आगे बढ़ाया, एक क्या कई छलांग आगे बढ़ा करके आपने सहाबा की तरफ अपना कदम रखा। बिल्कुल, तो क्या सहाबा का भी यही अकीदा था कि नबी का इल्म गैब ऐसा ही है जैसा गधे कच्चर सूअर बैल को है? इसके बारे में मैं आपको मैंने ये बात अभी तक नहीं सुनी, इसके बारे में मैं अपने उस्ताद मोहतरम से बात करके मैं कल आपको इंशाल्लाह बताऊंगा इसके बारे में। ना होगा तो आप अपने उस्ताद मोहतरम, कोई ना कोई मौजू होगा, कोई ना कोई जरूर इसका कोई निकलेगा। ना होगा तो आप अपने उस्ताद मोहतरम से ही मेरी बात करा दीजिएगा, ठीक है? बिल्कुल बात कराऊंगा सर, है ना। चलिए इंशाल्लाह, तो फिर कल हम इंतजार करेंगे, ठीक है? बिल्कुल इंशाल्लाह। चलिए ठीक है, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम।